मेरा नाम मुनव्वर है। मैं हैदराबाद का रहने वाला हूँ और मेरी कराची के एक बड़े बाजार में कपड़े की दुकान है। मंगल का दिन था, दोपहर के 2 बज रहे थे। मैं अपनी दुकान पर बैठा नमाज के लिए दुकान बंद करने की तैयारी कर रहा था कि मुझे सामने से आती एक खूबसूरत हसीना दिखाई दी। मेरे दिल में ना चाहते हुए भी एक लालच आ गया। एक तो हसीना से 2-4 मिनट गुफ्तगू होने का और दूसरा ग्राहक का लालच। मैं जानता था कि ऐसी खवातीन अमूमन ज्यादा खरीदारी करती हैं, इसीलिए नमाज पर जाने के बजाय मैं रुककर खातून का इंतजार करने लगा। सोचा कि प्लाजे के ऊपर वाली मस्जिद में नमाज पढ़ लूंगा। वहाँ 2:30 बजे जोहर की नमाज अदा की जाती थी। अभी मेरे पास पूरे 30 मिनट थे। हस्बे तवक्को वो खातून एक अदा से चलती हुई मेरी दुकान में दाखिल हुई। मेरी दुकान में बड़े महंगे किस्म के सूट थे। मैं उस खातून को बहुत से सूट दिखाए। खातून ने 2 सूट पसंद कर लिए और कहने लगी 2 सूट और भी चाहिए, ज़रा इनसे महंगे और अच्छे वाले दिखाओ। वो मुझसे बातें भी कर रही थी और उन कपड़ों के बारे में पूछ भी रही थी। मैं बढ़ चढ़कर उसे बता रहा था। ऐसे में मेरी नज़र घड़ी पर भी थी कि नमाज का वक्त होने वाला था, मगर मेरा दिल उस खातून में जैसे कहीं अटक गया था। ये मेरी फितरत थी कि दुकान में आने वाली हर औरत को मैं एक ही नज़र से देखता था। खैर, वो खातून कभी मुस्कुरा कर तो कभी हंसकर मेरी हौसला अफजाई कर रही थी और मैं भी हंसकर बातें करता जा रहा था। खातून ने 4 सूट पसंद कर लिए। मैंने शॉपर में डालकर उसे वो सूट दिए और बिल बनाने लगा तो खातून ने वो शॉपर उठाकर एक थैले में डाल लिया था और मुझे कहने लगी, मेरे भाई की शादी है, हम 4 बहनें हैं, इसलिए 4 सूट खरीदे हैं। मैंने कहा कि आप जैसी सही दिल खातून को फिक्र करने की क्या ज़रूरत है, जितने मर्जी चाहे सूट खरीद लें। खैर, उसने थैला भर लिया, लेकिन जब बिल अदा करने की बारी आई तो वो यूं ही दुकान से जाने लगी। उसे देखकर मैं हैरत से पूछा, खातून आपने बिल नहीं दिया? मेरी बात सुनकर वो हंसने लगी। तुम्हें क्या लगता है मैं दुकानदारों से बिल देकर शॉपिंग करती हूँ? उसने एक हास्य अदा से कहा। क्या मतलब है? मैंने तो आपको मुफ्त में सूट नहीं दिए और ये हमारी पहली मुलाकात है। कम से कम मैं आपको डिस्काउंट कर सकता हूँ, लेकिन आप फ्री में कैसे ले जा सकती हैं? मैं अब उसके रवैये का बुरा मना रहा था और सोच रहा था कि शायद वो मजाक कर रही थी, मगर मैं गलत सोच रहा था। उसे कोई फर्क ना पड़ा। तभी वो घूम कर अंदर आ गई। मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने वो कपड़ों वाला थैला खींचकर काउंटर पर रख दिया। तब ही वो औरत मुझे कहने लगी, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे हाथ से ये कपड़े वाला थैला खींचने की? उस औरत ने अचानक ही बिजली की तरह तेजी से अपना दुपट्टा जमीन पर फेंका, अपनी आस्तीनें फाड़ी और दुकान के सामने से गुजरने वाले 2 आदमियों को देखकर जोर जोर से चीखने लगी। वो आदमी भी गालबन मेरे जैसे करतार के ही मालिक थे, जो खातून के एक बार चीखने पर दौड़े दौड़े दुकान में आ गए। उन्होंने आते ही खातून से पूछा तो उसने मुझ पर बदकारी का इल्ज़ाम लगा दिया। बोली कि ये मुझ पर दस्त दराजी कर रहा था, मुझसे बदतमीजी कर रहा था। उन मर्दों ने आओ देखा ना ताओ मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया। शुक्र है कि साथी दुकानदार वक्त पर पहुंच गए, वरना ये लोग तो मेरी दुर्गत ही बना देते। खातून ने उस हंगामे का फ़ायदा उठाते हुए अपने बैग उठाकर वहां से चले गई, जबकि मैं हाथ मलता रह गया। मेरे हाथ से तो वो कीमती कपड़े मुफ्त में जा चुके थे और वो चालाक औरत मुझे चूना लगा गई थी। मैं रह रहकर पछताने लगा कि काश नमाज के लिए मैं देर ना करता, गाह के लालच ना करता तो इतनी बदनामी ना होती। लेकिन मैंने भी अपनी गलती की वजह से नुकसान उठाया। खैर, अब कुछ दिन गुजर गए तो लोग उस बात को भूलने लगे। मेरी दुकान पर औरतें पहले की तरह आने लगी, मगर मेरे दिल में एक खलिश बाकी थी। मैं उस औरत की तलाश में था। उस औरत के इंतकाम ने मुझे पागल कर दिया था। मैं भी उसे वैसे ही जलील और रुसवा करूं जैसा कि उसने मुझे किया था। मैं अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता था और मुझे गुस्सा भी था। मैंने अपने एक दोस्त से मशवरा किया कि मैं क्या करूं, तुम ही बताओ। उस औरत ने मुझे बिलावजह पूरे बाजार में बदनाम किया है और इतने कीमती सूट भी ले उड़ी है। अब मैं क्या करूं कि अपनी बेइज्जती का बदला ले सकूं? वो कहने लगा कि तुम्हें उस लड़की से लड़ना नहीं चाहिए था, मगर मैं अब किसी भी तरह उसे बदनाम करना चाहता था। बदले की आग मेरे अंदर बुझ नहीं रही थी। दोस्त बोला, तुम उसे जानते तक नहीं हो, उसे बदनाम कैसे करोगे? एक ही सूरत है कि वो खुद तुम्हारी दुकान पर आ जाए, वरना तुम अब उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि वो तुम्हें दोबारा यहाँ नजर नहीं आएगी। दोस्त की बात सुनकर मैं मायूस हो गया, लेकिन मेरे जहन में ये बात किसी कांटे की तरह चुभ गई थी कि मैं उस लड़की से बदला लेकर रहूंगा। उस बात को 2 माह गुजर गए थे। एक दिन मैं अपनी दुकान पर बैठा था कि एक बूढ़े बाबा दुकान में दाखिल हुए। बाबा काफ़ी बावकार लग रहे थे। उनके चेहरे पर अजीब सी शर्मिंदगी थी और वो परेशान भी लग रहे थे। मैंने कहा, फरमाइए क्या बात है? वो बोले, बेटा मैं एक सफ़ेद पोश आदमी हूँ, घर के हालात बहुत ही ख़राब हैं, कुछ मदद ही कर दो।
میں نے ان کو دیکھا اور 100 کا نوٹ ان کی طرف بڑھا دیا۔ وہ مجھے دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ اب وہ بزرگ روزانہ میرے پاس آ جاتے اور تھوڑی دیر مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرتے اور پھر چلے جاتے۔ میں ہمیشہ کی طرح ان کی اسی طرح مدد کر دیا کرتا تھا۔ ایک روز مجھے وہ کہنے لگے کہ بیٹا تمہاری شادی ہوئی ہے کیا؟ میں نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ میں نے انہیں نہ میں جواب دیا۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ انہیں کچھ ضروری بات کرنی ہے جس کے لیے مجھے ان کے گھر جانا ہوگا۔ پہلے تو میں نے انکار کر دیا مگر ان کے اصرار کرنے پر میں راضی ہو گیا۔ شام کو میں نے دکان بند کی اور ان کے ساتھ ان کے گھر آ گیا۔ وہ چھوٹے سے محلے میں کرائے کے گھر میں رہ رہے تھے۔ خیر مجھے ایک کمرے میں لے کے، یہ کمرہ بیٹھک نما تھا۔ یہاں پر صوفے سلیقے سے لگے ہوئے تھے۔ میں ان کے سامنے بیٹھا تو وہ مجھے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگے، بیٹا میں بہت بوڑھا ہو گیا ہوں، پتہ نہیں کب مجھے موت آ گیرے۔ میری ایک بھتیجی ہے جو یتیم ہے، اس کا میرے علاوہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ میں نے ایک رشتے والی کو کہا ہوا ہے مگر کہیں سے اچھا رشتہ نہیں آ رہا۔ میں بہت دنوں سے تمہاری دکان پر آ رہا تھا، مجھے تم اچھے لگے تو اس لیے سوچا تم سے بات کروں۔ میں چاہتا ہوں تم مجھ سے شادی کر لو۔ ان کی یہ بات سن کر میں حیران ہوا مگر اس سے زیادہ مجھے حیرت کا جھٹکا اس وقت لگا جب انہوں نے اپنی بھتیجی کی تصویر مجھے دکھائی، کیونکہ یہ تو وہی لڑکی تھی جس نے بڑے بازار میں مجھے بے عزت کیا تھا۔ میں نے جیسے ہی اس کی تصویر دیکھی میرے اندر بدلے کی آگ پھر سے جل اٹھی۔ میں نے بابا جی کو اس کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ یہ سننا تھا کہ انہوں نے اپنا سر شرم سے جھکا لیا اور بولے، بیٹا سب سے پہلے تو معذرت، تم میری بھتیجی کو معاف کر دو۔ اس نے تمہیں خواہ بدنام کیا اور اس کی غلطی کے لیے میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ بوڑھے بزرگ کی بات سن کر میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ بوڑھے بابا نے بتایا کہ وہ اس لڑکی کے چچا ہیں اور وہ لڑکی ان کی پناہ میں ہے۔ میں نے کہا، بابا جی مجھے تو اس مسئلے سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ بازار میں 100 لوگ میری عزت کرتے ہیں، جھک کر سلام کرتے ہیں، لیکن آپ کی بھتیجی کے اس تماشے نے یقیناً اسے لوگوں کی نظروں میں گرا دیا ہوگا، کیونکہ یہاں قصور چاہے مرد کا ہو یا عورت کا، لوگ قصوروار مرد کو ہی سمجھتے ہیں۔ بابا جی میری بات سمجھ گئے اور پھر ایک دفعہ اپنی بھتیجی کی طرف سے معافی مانگنے لگے۔ میرے اندر بدلے کی آگ ابھی بھی جل رہی تھی۔ مجھے یہ موقع بہت اچھا لگا اور میں نے ان کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر کہا کہ اپنی بھتیجی کی شادی مجھ سے کرتے، میں اسے اپنانے کو تیار ہوں۔ ویسے بھی لڑکی سے ایسی نادانیاں ہو جاتی ہیں، اس میں دکھ دینے والی کوئی بات نہیں۔ بابا جی میری بات سن کر حیران رہ گئے اور میں اپنا پہلا پتا پھینک چکا تھا۔ جانتا تھا کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں۔ اس لڑکی سے بدلہ لینا چاہتا تھا اور شاید بزرگ کی مرضی بھی یہی تھی کہ وہ اپنی بھتیجی کی شادی مجھ سے کر دیں، جبکہ میری نیت صرف اور صرف انتقام کی تھی۔ لڑکی نے یقیناً میرے بارے میں کوئی تعریف کی ہوگی، پھر بزرگ نے میرے بارے میں لوگوں سے پوچھا ہوگا، تبھی وہ میری شادی اپنی بھتیجی سے کروانا چاہتے ہیں۔ میں نے اپنے بارے میں انہیں بتایا کہ میں حیدرآباد کا رہنے والا ہوں۔ گھر میں میرے 2 بوڑھے ماں باپ ہیں، میں ان کی اکلوتی اولاد ہوں۔ میں نے ان سے 2 دن کا وقت مانگ لیا کہ میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر مجھے اپنے گھر والوں کی رضامندی کے لیے 2 دن درکار ہوں گے۔ انہوں نے مجھے 2 دن کا وقت دیا اور پھر واپس آ گیا۔ میں نے وہاں ایک کرائے کا مکان لیا ہوا تھا۔ بار یہی سوچتا رہا کہ شادی کروں یا نہ کروں۔ پھر ذہن میں ایک ایسی ترکیب آئی کہ جس سے میرا کوئی نقصان بھی نہ ہوگا اور میں اپنا انتقام بھی لے لوں گا۔ اگلے 2 دن بعد میں نے بزرگ کو جواب دیا کہ میرے گھر والوں کو کوئی اعتراض نہیں، مگر وہ بیمار رہنے کی وجہ سے یہاں نہیں آ سکتے، مگر انہوں نے مجھے خوشی خوشی شادی کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ میری بات پہ وہ بزرگ کہنے لگے، چلو یہ تو خوشی کی بات تھی۔ پھر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے اپنی بھتیجی کو بھی میرے بارے میں سب بتا دیا ہے اور وہ بھی مجھ سے شادی کے لیے راضی ہے۔ میرے تو دل میں خوشی کے لڈو پھوٹنے لگے۔ اس لڑکی نے جس نے مجھے ایک لمحے میں برباد کیا تھا، اب اسے برباد کرنے کی باری آ گئی ہے۔ میں نے اپنی شادی کی تیاریاں مکمل کر لیں۔ بابا جی نے خوشی خوشی اپنی بھتیجی کا نکاح مجھ سے طے کر دیا۔ نکاح کی تاریخ اگلے ہفتے کی تھی اور پھر نکاح کا دن بھی آ گیا۔ میں اپنے چند دوستوں کے ساتھ دولہا بن کے وہاں پہنچ گیا۔ خوشی خوشی میرا نکاح علینا سے ہو گیا اور وہ میری دلہن بن کر میرے گھر آ گئی۔ میں تو اسے دیکھ کر جیسے اپنے ہوش و خواہ سے ہی کھو بیٹھا۔ شادی کی رات اس کے چہرے کو دیکھا تو میں اس کی ساری غلطیوں کو ایک پل کے لیے بھول گیا۔ مجھے لگا جیسے علینا جیسی حسین لڑکی اس دنیا میں موجود نہیں۔ علینا کی معصوم صورت مجھے ایک حسین بیوی مل گئی تھی، مگر جلد ہی میرے سر سے محبت کا بھوت اتر گیا اور میں پھر سے سوچنے لگا اس لڑکی نے میرے ساتھ کیا تھا۔ شادی کی رات میں نے اسے خوب تانے دیے، بلکہ اسے لان تان کی، کہا کہ وہ ایک بدکار لڑکی ہے اور یہ بھی کہ اس نے شادی اپنی محبت کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کے چچا کے بھیک مانگنے پر کی ہے۔
अलीना मेरी बातें सुनकर रोने लगी, मगर उसके आंसू देखकर मुझे दुकान वाला वाकया याद आ गया जब उसने रो रो कर लोगों को इकट्ठा किया था। मैं बिल्कुल भी उससे ज़िंदगी गुजारने के लिए अपना साथी नहीं बनाना चाहता था। शादी की रात से लेकर अगले 2 दिन तक मैंने अलीना से कोई बात नहीं की, बता अपनी कीमत ज़रूर वसूल की और उसकी तौहीन करके अपने दिल को सुकून पहुंचाता रहा। मगर फिर भी मेरा दिल हाली हाली सा लगता, यूँ लगता कि अलीना हार कर भी मुझसे जीत गई। फिर मैं सोचने लगा कि अलीना को भला इस शादी से मसला ही क्या होगा। ये तो अपने बाप तक के घर में नहीं रहती थी, चचा के घर में कौन इसका ख्याल रखता होगा। 2 वक्त की रूखी सूखी रोटी खाकर यह ज़िंदगी से बेजार होगी। मेरे घर में तो इसे खाना पीना मिल रहा है, अच्छे कपड़े पहनने को हैं, फिर इसे भला क्या दुख होगा। मैंने अलीना पर जुल्म की इंतहा कर दी थी। मैं घर आता तो वो मुझे खाने का कहती तो मैं उस पर हाथ उठाने लगता। मेरे इस रवैये से कई बार उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो मुझसे अपने किए की बार बार माफ़ी मांगती। उसका माफ़ी मांगना, यूं तड़प तड़प कर रोना, ये सब देखकर मुझे मज़ा आता था। हमारी शादी को 1 माह गुजर चुका था। एक दिन मैं घर आया तो वो सजदे में बैठी रो रही थी। उसका रोना धोना देखकर मैं उसके पीछे खड़ा हो गया। उसने सलाम फेरा तो मैंने गरजती आवाज़ में कहा कि इस नाटक और ड्रामेबाजी का कोई फ़ायदा नहीं। मैं तुम्हारी हकीकत जानता हूँ। तुम एक बदकार औरत हो और मर्द को फंसा कर उनसे माल लूटती रही हो। ये मत समझना कि मैं तुमसे मुतासर हो जाऊंगा। मैं तुमसे नफरत करता हूँ। मेरी बात सुनकर वो मेरे पाँव में पड़ गई। मुझे माफ़ कर दें, मैं कभी ऐसी गलती दोबारा नहीं दोहराऊंगी। मैं वाकई में आपसे मोहब्बत करने लगी हूँ। मैंने आपसे शादी के लिए रजामंदी का इजहार खुद किया था और अब जैसे वो अपने इस फैसले पर पछता रही हो, मुझे उस पर कोई रहम ना आया। अब मैं अपने दोस्त से मिलकर यह फैसला कर चुका था कि मैं अलीना को उसी घर में छोड़कर, जो कि किराए का था, अपनी दुकान खामोशी से किसी दूसरे शहर में शिफ्ट कर लूँगा। यहाँ का सरमाया बेचकर दूसरे शहर मुंतकिल हो जाऊँगा और अलीना को तड़पता हुआ छोड़ दूँगा। शादी को 1 माह गुजर चुका था और मैं उससे अपना बदला भी ले चुका था। अब मैं उससे जान छुड़वाना चाहता था। इस मंसूबे पर अमल करने के लिए मैं बेताब था। मैं जानता था कि इस अमल से अलीना को ज़िंदगी भर के लिए सबक मिल जाएगा। वो ना शादी कर सकेगी और ना किसी के काबिल रहेगी। इस मंसूबे पर अमल करने के लिए मैंने अपनी दुकान का सरमाया बेचने का इरादा किया। एक गाहक ढूंढा और उससे एक खुफिया तौर पर डील की। मैं तुम्हें अपना सरमाया फलां तारीख को बेच दूंगा। तुम्हें अपनी दुकान की चाबियां भी दे दूंगा। तुम मुझे एडवांस पेमेंट कर दो। वो शख्स मेरा जानने वाला था, मुझ पर एतबार करता था। उसने मुझे 10 लाख रुपए मेरे बैंक अकाउंट में भेज दिए। अब मैंने दुकान पर जाना बंद कर दिया क्योंकि वहाँ पर जो सामान मौजूद था वो मैं अब बेच नहीं सकता था और मेरे घर पर रहने की वजह से अलीना मुझसे और भी ज़्यादा बातें करने की कोशिश करती, मेरा दिल खुश करने की कोशिश करती, तरह तरह के खाने बनाकर मुझे देती। मगर मैं उस पर गुस्सा करता और कहता कि अनकरीब मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। मेरी उस घर में आखिरी रात थी। मैंने सोचा अलीना से 2-4 बोल मोहब्बत के बोल लूँ ताकि ज़िंदगी भर उसे मुझे खोने का शदीद एहसास निदामत रहे। मैं कमरे में आया तो अलीना नमाज के लिए बैठी हुई थी। नमाज पढ़कर मुझे देखा तो उठकर सीधा मेरे पास आ गई और लरजती हुई आवाज़ में बोली, मैं वुज़ू में हूँ और कसम खाती हूँ जो कहूँगी सच कहूँगी, सच के अलावा कुछ नहीं कहूँगी। अगर मेरा ये सच सुनने के बाद में मुझे छोड़ने का फैसला करना चाहते हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन एक बार मैं अपनी सफाई देना चाहती हूँ। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गया। कौन सी सच्चाई जो उसने मुझसे छुपाई हुई थी। तब उसने अपनी कहानी सुनाई। आपको लगता होगा कि मैं बड़ी खराब किस्म की लड़की हूँ। हाँ, ये सही बात है कि मैं शराफत का लिबादा नहीं पहना, लेकिन इस सब को अपनाने में मेरा कोई कसूर नहीं। जब मेरी वालदा की शादी इम्तियाज़ अली से हुई तो मैं सिर्फ 12-13 साल की थी। इम्तियाज़ अली मेरा सौतेला बाप था। मेरे सगे बाप के फौत हो जाने के बाद हमें मामू और ममानियों ने घर में रहने नहीं दिया और मेरी माँ की दूसरी शादी कर दी। इम्तियाज़ अली की नज़रें मुझ पर थी। वो अगरचा मेरा सौतेला बाप था, लेकिन मुझे शफकत भी देता था और मुझसे मोहब्बत भी करता था। मगर वो एक गलत किस्म का आदमी था। वो मेरे जरिए पैसा कमाना चाहता था और रफ्ता रफ्ता उसकी नज़रें बदलने लगी। वो मुझे मुख्तलिफ दुकानों पर ले जाता, मुझे दुकान पर बिठाकर खुद इधर उधर निकल जाता। अम्मा को इस मामले की कोई होश न थी। वो ज़्यादातर बिस्तर पर ही पड़ी रहती और मैं इम्तियाज़ अली के साथ मुख्तलिफ बाज़ारों में घूमती रहती। रफ्ता रफ्ता इम्तियाज़ अली ने मुझे सिखा दिया कि चोरी करना अज़मत है और इसी में आपको आसानी से पैसे मिल सकते हैं। अपने बाप की ये बात सुनकर मैं हैरान रह जाती, लेकिन वो मुझे बार बार रुखसाता कि मैं चोरी करूं और चोरी करके सारा माल उसके पास लाकर जमा करा दूं, जिसे वो सस्ते दामों में फ़ौरन बेच देता और हमारे घर का निज़ाम चलता।
آہستہ آہستہ میں بھی اس نظام کی عادی ہوگی۔ شروع میں تو ہم چھوٹی موٹی چوریاں کرتے جن میں دودھ، گھی، آٹا وغیرہ ہوتا، لیکن رفتہ رفتہ میرا باپ مجھے مجبور کرنے لگا کہ میں بڑی دکانوں پر جایا کروں، اور اپنے باپ کے کہنے پر میں نے اب بڑی دکانوں پر چوری کرنا شروع کر دی۔ لیکن یہ کام ذرا مشکل تھا۔ پھر باپ نے مجھے ایک اور ہنر سکھا دیا کہ جب بھی کسی دکان پر چوری کرو تو عزت لوٹنے کا شور مچا دو، تاکہ ارد گرد کے لوگ اکٹھے ہو جائیں اور کسی کو دکاندار کی بات سننے کا موقع نہ ملے، اور اس ہنگامے کا فائدہ اٹھا کر تم وہاں سے بھاگ جانا۔ ابا کے کہنے پر میں یہی کرنے لگی، لیکن میرا دل مطمئن نہیں تھا۔ میں روز انہیں واسطے دیتی کہ میں یہ کام نہیں کرنا چاہتی، لیکن وہ مجھے دھمکیاں دے کر اس کام کے لیے آمادہ کر ہی لیتے۔ جب میں نے آپ کی دکان پر یہ حرکت کی تو میں بہت حیران ہوئی کہ آپ نے مجھ سے کوئی غلط بات نہیں کی۔ آپ مجھے بہت اچھے لگے۔ میرا دل تو نہیں چاہتا تھا کہ آپ کو بدنام کروں، لیکن پھر ابا کے خوف سے میں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا، کیونکہ میرے بابا آپ کی دکان کے باہر کھڑے تھے۔ بس پھر کیا تھا کہ ارد گرد کے لوگ اکٹھے ہو گئے، آپ کو مارنا شروع کر دیا، جن میں میرے بابا بھی شامل تھے۔ اس واقعے نے میرے دل کو بدل دیا۔ میں نے جا کر اپنے چچا سے شکایت کی کہ میرا باپ یہ حرکتیں کر رہا ہے۔ چچا میری ذمہ داری تو نہیں اٹھا سکتے تھے، کیونکہ وہ بوڑھے ہو چکے تھے۔ میری چچی فوت ہو چکی تھی اور ان کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ میرے رونے دھونے پر انہوں نے مجھے اپنے پاس رکھ لیا، اور میری ماں کچھ دنوں بعد فوت ہو گئی۔ امتیاز علی میرے سوتیلے باپ سے میرا کوئی رشتہ نہ رہا۔ میں یہاں چچا کے پاس رہنے لگی۔ چچا کو میری شادی کی فکر کھائی جا رہی تھی۔ میرے کہنے پر انہوں نے آپ سے آ کر منت کی، کیونکہ آپ مجھے بہت اچھے لگے تھے۔ میں سمجھتی تھی کہ آپ مجھے معاف کر دیں گے۔ پھر آپ نے مجھے اپنے نکاح میں قبول کر لیا، مگر میں سچ کہتی ہوں کہ اب میں سچ دل سے توبہ کر چکی ہوں۔ ان سب میں میرا کوئی قصور نہ تھا، بس یہی سچ تھا۔ اب اگر آپ مجھے معاف نہیں کر سکتے تو بھلے مجھے آزاد کر دیں۔ مجھے ایسی نفرت بھری زندگی نہیں گزارنی جس میں میرا شوہر مجھ پر اعتبار ہی نہ کرتا ہو۔ اور یہ کہہ کر وہ زاروں قطار رونے لگی۔ میں اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ بیچاری کن حالاتوں سے گزری تھی، اور میں اسے ایک روایتی چور سمجھ بیٹھا تھا۔ اس کی یہ بات سن کر میں صحت الجھن کا شکار ہو گیا، مگر میں اتنا برا شخص نہیں تھا۔ میں نے سچے دل سے اپنی بیوی کو قبول کر لیا اور اسے اپنے گھر حیدرآباد لے آیا۔ میرے والدین کو مجھ پہ بہت غصہ آیا، مگر سب حقیقت بتانے کے بعد ان کا غصہ ختم ہو گیا، اور انہوں نے علینا کو دل سے قبول کر لیا، اور میں نے اپنے دوست کو اس کے پیسے واپس کر کے اپنی دکان واپس لے لی۔ میرا دوست اچھا انسان تھا، اس نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا۔ آج اس بات کو 2 سال گزر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بیٹی سے بھی نوازا ہے۔ آج میں علینا اور اپنی بیٹی ثانیہ کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزار رہا ہوں۔